बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम फिर हाजिर हुए हैं आपके पास एक नए टॉपिक को लेके। अगर आप भी मेरी तरह सोशल मीडिया को फॉलो करते हैं तो आपके पास भी आपकी सोशल मीडिया फीड के अंदर रोजाना एक नहीं दो नहीं बल्कि दर्जनों ऐसी वीडियोस, ऐसे ब्लॉग्स, ऐसा कंटेंट आता होगा जो कि आपको ऑलमोस्ट मजबूर करता है इस मुल्क को छोड़ने पर, जो कि आपको मुख्तलिफ अंदाज से नसीहतें करता है, आपको ये समझाता है कि जो सबसे अच्छा काम अपनी ज़िंदगी में अपने लिए, अपने वालिदैन के लिए, अपने आने वाली औलाद के लिए और इस मुल्क के लोगों के लिए कर सकते हैं, वो इस मुल्क को छोड़कर चले जाना है। मुझे इस चीज़ के ऊपर मुख्तलिफ लेवल्स के ऊपर एतराज़ है और मैं ज़ाहिर है सारी चीज़ें तो आज नहीं डिस्कस करूंगा, बल्कि इंशाल्लाह इरादा है कि ब्रेन ड्रेन के ऊपर पहले भी कुछ कंटेंट बनाया है और एक बड़ी डिटेल्ड एपिसोड बनाऊं कि क्या हमें वाकई मुल्क छोड़ के जाना चाहिए, नहीं जाना चाहिए, क्या ठीक है, क्या गलत है। लेकिन मैं यहाँ पे आज एक चीज को एड्रेस करना चाहूंगा और वो वजह है जो कि आपको बताई जाती है इस मुल्क को छोड़ने के लिए ऑलमोस्ट इन तमाम वीडियोस के अंदर। और वो होती है इकोनॉमिक्स, वो होती है पैसा, वो होती है आपके अंदर की जो एक रिस्क की इनसिक्योरिटी है, उसको एक्सप्लॉइट करने की कोशिश की जाती है। और आपको ये बताया जाता है कि अगर आप इस मुल्क के अंदर रहेंगे तो आप गरीब मर जाएंगे, और अगर आप बाहर मुल्क चले गए तो आपके पास पैसा ही पैसा होगा। मैं इस किस्म की बाइनरी किस्म की डिवीजन के बड़ा सख्त खिलाफ हूँ और मेरे ख्याल में हमें इस चीज को थोड़ा सा बगौर देखने की भी जरूरत है और थोड़ा सा इसको अपने अकीदे के साथ कनेक्ट करके भी देखने की जरूरत है। अच्छा, इससे पहले मैं बता दूं, मैं कोई फेटलिस्ट नहीं हूं। मैं ये समझता हूं कि हमें अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमें हाथ पैर मारने का कहा है, हमें मेहनत करने का कहा है, हमें प्लानिंग करने का कहा है। मैंने अपनी जिंदगी भी अपनी तरफ से खूब प्लान करके गुजारी है और मैं आज भी मेहनत करने में यकीन रखता हूँ और मल्टीपल नौकरियां भी करता हूँ, और आप सबको भी हाथ पे हाथ धरे रखने की कभी भी नसीहत नहीं करूंगा। लेकिन मैं ये भी नहीं चाहूंगा कि आपकी जिंदगी के सबसे बड़े फैसले, यानी किस मुल्क में रहना है, किस खानदान में शादी करनी है, क्या चीज पढ़नी है और किस फील्ड में जाके आगे अपना उसको प्रोफेशन बनाना है और काम करना है, कि ये सिर्फ और सिर्फ इस चीज से ड्रिवन हो कि मुझे पैसे कमाने हैं, मेरे पास पैसे ज्यादा होने चाहिए और मैं इसके लिए क्या करूं। अगर आप ऐसा करेंगे तो शायद एक काफी बड़ी बेवकूफी करेंगे, और ये मैं नहीं कह रहा बल्कि ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी क्लियर अहादीस हमें बता रही है। इसी तरीके से कुरान के अंदर भी हमें बेशुमार जगहों पे ये समझाया गया है कि असल में हमारा जो रिस्क है, हमारे हिस्से में जिस दौलत ने आना है, जिन चीजों ने, अशिया ने आना है, वो असल में फिक्स्ड है। तो जब ईमानियात की बात आती है तो हमें ये बात बताई गई है, मगर फिर से हरगिज इसका मतलब ये नहीं कि आप कुछ ना करें क्योंकि आपको नहीं मालूम कि क्या फिक्स्ड है। ऑन दी अदर हैंड आपको कहा गया है अगर आपको चाहिए तो आपके लिए रास्ता क्या है, मेहनत करना, तो आपको काम करना पड़ेगा। तो क्योंकि आप ये जानते नहीं है कि क्या फिक्स्ड है, इसलिए आपने अपनी तरफ से पूरी प्लानिंग करनी है। मगर हाँ, प्लानिंग करते वक्त आपने किसी भी सूरत फराइज को नजरअंदाज नहीं करना, रिश्तों को नजरअंदाज नहीं करना और अपनी आखिरत की प्लानिंग को नजरअंदाज नहीं करना। ये वो असल मसला है जो कि मुझे इस कंटेंट के अंदर प्रॉब्लमेटिक नजर आता है, जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ। तो देखें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है जो कि अनस इब्न मालिक से रवा है। वो उसमें फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो शख्स आखिरत की फिक्र करता है, अल्लाह उसके दिल में गिना का लफ्ज इस्तेमाल हुए, अल्लाह उसके दिल में इत्मीनान रख देता है, उसके मामलात को संवार देता है और दुनिया खुद उसके पास आती है। और जो शख्स दुनिया की फिक्र करता है, अल्लाह उसकी आंखों के सामने फकर रख देता है या उसकी आंखों के बीच में फकर रख देता है, उसके मामलात को बिखेर देता है और उससे दुनिया में वही मिलता है जो उसके लिए मुकद्दर किया गया। तो देखिए, हम तो ये जानते हैं कि हमें मिलना वही है जो हमारे मुकद्दर में है, इस पर कोई शक की बात नहीं है। लेकिन हम ये देखते हैं कि जब हम दुनिया के पीछे दौड़ने शुरू होते हैं, हमसे इत्मीनान छिन जाता है। बजाय इत्मीनान मिलने के हमसे इत्मीनान छिन जाता है, हम दौड़ते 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 जिंदगी गुजार देते हैं और उसके अंदर हम बहुत सारी चीजों की, बिलखसूस अपने ईमान की, अपने औलाद की, अपनी सेहत की, अपने चैन की और अपनी आखिरत की कुर्बानी दे देते हैं। मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूँ कि ये फैसला इतना सिंपल नहीं है कि आप इसको ऐसे देखें कि यहाँ पे जो है कमाई ज्यादा होगी, वहां पे कमाई कम होगी और इस वजह से मैं बाहर चला जाऊँ। तो मैं ये समझाना चाह रहा हूँ कि इंडिविजुअली अगर आपके फाइनेंशियल इश्यूज हैं और उसकी वजह से आप बाहर मूव करना चाहते हैं, दैट्स अ रीजनेबल डिसीजन टू मेक। ये आपकी सवाबदीद है, आपको इस पे सोचना है और आपके ऊपर ये फर्ज किया गया है। लेकिन एक ब्लैंकेट इस किस्म की का फतवा इशू करना कि अक्लमंद वो हैं जो इस मुल्क को छोड़ के जाएं और वो भी पैसों की खातर, और बेवकूफ वो हैं जो कि यहाँ पे बैठे रहें, मेरे ख्याल में ये बात किसी भी सोचने समझने वाले इंसान को इस तरीके से बयान करना जेब नहीं देता। मैं आपके सामने रसूल वसल्लम की एक और हदीस रखना चाहूंगा जिसमें, जो कि ये भी तिरमिजी से है और इसमें शद्दाद इब्न औस रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं
کہ عاقل وہ ہے جو اپنے نفس کو قابو میں رکھے اور موت کے بعد کی تیاری کرے، اور عاجز وہ ہے جو اپنی خواہشات کے پیچھے چلتا ہے اور صرف اللہ سے امیدیں باندھتا ہے۔ تو امیدیں باندھنا دیکھیں، ہوپ کین نیور بی اے اسٹریٹجی۔ تو اگر آپ جو ہے نا امید آپ کی اسٹریٹجی ہے آخرت کے لیے اور دنیا کے لیے، آپ سب کچھ کر گزرنے کے لیے تیار ہیں، بڑی بڑی قربانیاں دینے کے لیے تیار ہیں، تو واقعی پھر اس کو ایک بیوقوف شخص ہی کہا جائے گا۔ اصل بات یہ ہے کہ ہم نے اس چھوٹی سی زندگی کے اندر اس ہمیشہ کے رہنے والی زندگی کی تیاری کرنی ہے۔ یہ بہت ضروری سی بات ہے، اور ایسا ہرگز نہیں ہے کہ وہ تیاری جو ہے وہ ہمیشہ ہی یا ضروری ہے کہ دنیا کے ایکسپینس پہ آئے گی، یعنی کہ آپ کو لازمی اپنی دنیا خراب کرنی پڑے گی، نہیں ایسا نہیں ہے، لیکن آپ کو کچھ چوائسیز کرنی پڑیں گی، اور ہو سکتا ہے اس چوائس کے اندر ایک چوائس یہ ہو کہ آپ کہیں کہ میں نے اس ملک کے اندر رہنا ہے، میں نے اس ملک کو ٹھیک کرنا ہے، میں نے اس ملک کے مسائل حل کرنے ہیں، میں نے اس ملک کے اندر کام کرنا ہے، پولیٹیکل ایکٹیویزم کرنا ہے، پولیٹیکلی انگیج ہونا ہے، میں نے یہاں پہ رہ کے ایک انٹلیکچوئل اسٹرگل کرنی ہے، میں نے یہاں پہ رہ کے ایک پولیٹیکل اسٹرگل کرنی ہے، کیونکہ ان سب کاموں کی تو اس ملک کو اشد ضرورت ہے، یہاں کے لوگوں کو اشد ضرورت ہے۔ تو پھر سے جو مین پرابلم، جو مین ایشو ہے وہ یہ ہے کہ خدا کے لیے اپنی سوچ کو اتنا چھوٹا نہ کریں کہ اگر میں اس ملک سے باہر جاؤں گا تو میں پیسے کما سکوں گا، اور اگر میں اس ملک کے اندر رہوں گا تو میں غریب مر جاؤں گا۔ میرا یہ خیال نہیں ہے کہ ہرگز ایسا ہوگا، بلکہ ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ پہلی بات، پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہے۔ دوسری بات، پیسہ کوئی پنیسیا نہیں ہے، کوئی ایسی دوا نہیں ہے جس میں ہر بیماری کا حل ہو۔ اور تیسری بڑی اہم بات ہے کہ دیکھیں، اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس ملک کو پیسے کی کمی ہے اور اس ملک میں باہر سے زر مبادلہ بھیجنا اس ملک کے مسائل کا حل ہے، تو یہ بھی بالکل غلط ہے۔ اس ملک کا نظام ایک خاص قسم کا نظام ہے، اور اس دنیا کے اندر ایک خاص قسم کا ورلڈ آرڈر ہے جس میں یہ ملک بھی فٹ ہوا ہوا ہے۔ یہ ایک گیم کی طرح ہے، ایک ایسی گیم جو کہ ریگڈ ہے، ایک ایسی گیم جس کے اصول کے مطابق آپ کبھی بھی نہیں جیت سکتے، اور آپ کا جو اوپوننٹ ہے وہ چاہے جتنی غلطیاں بھی کرے وہ جیت جاتا ہے، کیونکہ وہ اس گیم کے اصول بناتا ہے، وہ اس کے اصول طے کرتا ہے۔ انگلش میں کہتے ہیں موونگ گول پوسٹ۔ تو آپ جو ہے نا جب گول مارتے ہیں تو آپ نے بالکل اگر گول کے اندر بھی بال مارا ہو تو وہ اٹھا کے گول پوسٹ نکال کے دوسری جگہ لگا دیتا ہے، اور آپ کا جو ہے نا سمجھے فاؤل ہو جاتا ہے، یا آپ کی جو ہے وہ ایک گراؤنڈ سے باہر چلی جاتی ہے۔ یہی حال اس ملک کے اور اس دنیا کے اکنامک سسٹم کا بھی ہے، جہاں پہ آپ آئی ایم ایف کے قرضدار در قرضدار، مقروض در مقروض ہوتے جا رہے ہوں، جہاں پہ آپ کو ڈالر کے کاغذ جو کہ جس کی مالیت 1 سینٹ کے برابر بھی نہیں ہے، جو کہ اس کو چھاپنے پہ خرچہ آتا ہے، وہ آپ کو $100 کا ملتا ہے، اور اس کے عوض آپ اپنے ملک کی بہترین چیزیں، بہترین اجناس جو ہیں وہ امریکہ کے اور ممالک کے حوالے کرتے ہوں۔ اس ملک میں کیا خاک ترقی کرنی ہے؟ تو آپ کو یہ سمجھنا ضروری ہے کہ اس پرابلم کو اگر آپ حل کرنے میں انٹرسٹڈ ہیں، یا تو آپ کہیں مانیں کہ ہاں جی میں اپنے پیسے کمانے ہیں، مجھے مسئلہ تب ٹھیک ہے، لیکن یہ جھوٹ نہ بولیں کہ آپ کے باہر جانے سے یا اس ملک کے اندر سے بیشتر لوگوں کے باہر جانے سے اور وہاں سے ان کے ذرائع مبادلہ بھیجنے سے اس ملک کے مسائل حل ہو جائیں گے۔ ہرگز ایسا نہیں ہوگا۔ ہمیں خاص قسم کے، وہ کیا کہتے ہیں، وہ کولو کے بیل ہیں، اور ہم اگر اس کولو کا بیل جو ہے بہت تیز بھی گھومنے لگ جائے، بھاگنے دوڑنے بھی لگ جائے، تو وہ اس چکر سے باہر نہیں نکل سکتا۔ ہم بھی اسی طریقے سے اس گھن چکر کے اندر ہیں، ہم تیز دوڑ سکتے ہیں، اس سے ہم جو ہے نا شاید کام زیادہ تیزی سے کرنے لگیں گے، مگر اس سے ہم اس گھن چکر سے باہر نہیں نکلیں گے۔ یہ سمجھنا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ اس گھن چکر سے باہر نکلنا چاہتے ہیں تو اس چھوٹی سوچ کو، اس رسک کی انسیکیورٹی کو، جس کے ساتھ انفارچونیٹلی کلچرلی بھی اور ہمارے اسکول کالج بھی، ایون ہمارے اکثر بیشتر پیرنٹس بھی ہمیں ریز کرتے ہیں اور ہمیں ایک ہی آبجیکٹو بتاتے ہیں، ایک ہی آبجیکٹو، اور وہ آبجیکٹو ہوتا ہے کہ آپ نے بڑے ہو کے پیسے کمانے۔ تو ہماری جو تعلیم کا مقصد ہوتا ہے وہ بھی اس سے جڑا ہوتا ہے، ہمارے کیریئر کا جو مقصد ہوتا ہے وہ بھی اس سے جڑا ہوتا ہے، ہمارے جس ملک میں رہنا ہے اس کی چوائس وہ بھی اس سے جڑی ہوتی ہے۔ تو سب کو، اور پھر اس کے اندر بات، ہم کیریئر کے اندر رہتے ہوئے کیسے فیصلے لیتے ہیں، ہم کیا بولتے ہیں کیا نہیں بولتے، ہم کس چیز کے لیے سٹینڈ لیتے ہیں اور کس چیز کے لیے نہیں لیتے، وہ سب اس سے ڈریون ہوتا ہے کہ ہمارے لیے پیسہ کتنی امپورٹنس رکھتا ہے۔ تو اگر ہم ایسے مسلمان بن جائیں گے تو پھر ہم آج کے ان حالات کو کبھی بھی تبدیل نہیں کر پائیں گے، اور ساتھ میں ہم یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ ہم اس ملک کے اوپر، اپنی آنے والی نسلوں کے اوپر کوئی بہت بڑا احسان کر رہے ہیں۔ ہرگز ایسا نہیں ہے۔ جزاک اللہ خیر۔